बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो साहब, खुर्शीद शाह साहब और दीगर रहनुमा शोले बरसा रहे हैं और शोलों का इस दफा ताकुब करने वाली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, उनके हवाले से बात की जा रही है। कहा जा रहा है कि किंग्स पार्टी को 2008 की तरह खत्म करेंगे। ये कोई और नहीं, बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं। जो बिलावल भुट्टो साहब अब से चंद माह पहले, चंद महीने पहले जो है वो मुस्लिम लीग नून के साथ थे, एक ही रकाबी के अंदर खाना खाया करते थे, एक साथ बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस किया करते थे, एक साथ बैठकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निशाना बनाया करते थे। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि दोस्त, कल के दोस्त भी नहीं, बिल्कुल गुज़िश्ता कल के दोस्त आपस में एक दूसरे के खिलाफ बातचीत कर रहे हैं। नून लीग थोड़ी सी टोन डाउन है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नून लीग को तशद्दुद का निशाना बनाने के लिए ज़बानी अल्फाज से किसी तरीके से बाज नजर नहीं आती। बात करेंगे खुर्रम दस्तगीर खान साहब से, मेरे साथ मौजूद हैं। खुर्रम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और प्रोग्राम के आखिर में चलेंगे मुस्तफ़ा कमाल साहब की तरफ, उनसे भी पूछेंगे कि आखिर इत्तेहाद के पीछे है क्या। खुर्रम शुरू करते हैं। खुर्रम साहब, बिलावल साहब के बयान से शुरू करते हैं। बिलावल साहब कहते हैं कि नून लीग ने वोट को इज्जत दो का बयानिया छोड़ दिया, लिहाजा उनके साथ चलना कुछ मुश्किल महसूस होता है। तो क्या आप लोगों ने बयानिया तब्दील कर लिया, बिलावल साहब की अंडरस्टैंडिंग का फर्क आ गया, या जो है वो आप नए लाडले की सूरत में है कि जिसको कोई और पार्टी कबूल नहीं करना चाह रही? सबसे पहले तो जो बात पीपल्स पार्टी के चेयरपर्सन ने की है, उसका बेहतर जवाब वही दे सकते हैं, एक्सप्लेनेशन वो दे सकते हैं। लेकिन इससे मैं इख्तलाफ करूंगा। अभी भी अगर मुल्क में हमें अवाम की हाकमियत कायम करनी है तो हम सबको मिलकर काम करना है। हमने जो 16 माह 15 जमातों की हुकूमत चलाई, जिसका हिस्सा थे बल्कि वजीर खारजा थे बिलावल साहब खुद, उन्होंने और उनकी जमात ने बहुत कंट्रीब्यूट किया उस गवर्नमेंट को चलाने में। तो उनके सामने एक तजुर्बा रहा है। तो अगर हमें आगे बढ़ना है तो एक वक्ती तौर पर तो हो सकता है कि जो इंतखाबी सियासत की ज़रूरियात हैं कि वो सख्त बात करें, मुखालफत की बात करें, लेकिन जो अगर हमें आइन पर रहकर चलना है और जो कोशिश है कि मुल्क में मुंतखब नुमाइंदों के हाथ में ही इक़्तिदार आला हो, जैसा आइन में वादा है, तो फिर तो हम सब जमातों को जो पहले भी इकट्ठी चली, उन्हें कम अज कम अगर चलें, ये जरूरी नहीं है कि वो किसी इंतखाबी इत्तेहाद का हिस्सा हो, चाहे अपोजिशन में भी हो, लेकिन बहरहाल एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग तो मौजूद होनी चाहिए और मेरे ख्याल में है लीडरान के दरमियान। मैंने खुर्रम साहब यही सवाल आपसे भी करना था कि जरदारी साहब और मियाँ साहब का आपस में फ़ोन का रब्ता आखिर हुआ कब था, क्योंकि बिलावल साहब से जब ये सवाल पूछा गया उन्होंने कहा काफ़ी पहले हुआ था, काफ़ी पहले से उनकी मुराद थी कि जब मियाँ साहब तशरीफ़ लाए थे। और दूसरा रुख सवाल का ये है कि आपने भी गुफ्तगू की, आपने बड़े तहम्मुल के साथ जरदारी साहब को, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को जो है वो उनको रिस्पॉन्ड किया। इससे पहले पिछले हफ्ते मेरे साथ राना सनाउल्लाह साहब थे, उन्होंने कहा जी पीपल्स पार्टी अगर जो है वो सियासत करना चाहती है, हमारे खिलाफ बात करना चाहती है, उनका हक है, एक दूसरे के खिलाफ ही हमने इलेक्शन लड़ना है। तो आपकी जो टॉप की लीडरशिप है, जाहिर है कि नीचे से जो है वो रिएक्शन आ रहा है। जो वो जुबैर उमर साहब है, उन्होंने बड़ा सख्त बयान दिया था, लेकिन जो आपकी टॉप लीडरशिप है वो बड़े तहम्मुल से रिस्पॉन्ड कर रही है। हालांकि पीपल्स पार्टी की टॉप लीडरशिप, खुर्शीद शाह साहब ने लाहौर में आज बातचीत की है, बड़ी सख्ती के साथ बातचीत की है, और उन्होंने कहा है कि जी अगर इस तरह का इलेक्शन हुआ कि जिसमें पंचर लग गए तो कबूल नहीं करेंगे। तो ये आखिर मामला क्या है कि ऊपर की सतह पर आप लोगों के राब्ते आपस में हैं, कुछ अवाम को भी बता दें। जी, इसमें दो बातें हैं। एक तो ये कि राब्ते हैं, मियां नवाज शरीफ ने मुल्क में वापस आते ही जरदारी साहब से राब्ता किया था, और अभी भी आने वाले दिनों और हफ्तों में इसमें मजीद पेशरफ्त होगी, क्योंकि मैं फिर कहूंगा कि हम एक दूसरे के हरीफ तो हो सकते हैं लेकिन दुश्मन नहीं है। तो हम एक दूसरे के खिलाफ बात करेंगे, एक दूसरे के रिकॉर्ड को चैलेंज करेंगे। लेकिन इसका एक दूसरा हिस्सा ये है कि जो सिंध में कुछ सख्तबंदी हो रही है, मुस्लिम लीग नून ने अभी MQM के साथ मिलकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है, और अगर आने वाले दिनों में अगर GDA भी इसमें मिल होता है जिसकी तवक्को है, और JUIF जो है मौलाना फजलुर रहमान की जमात, तो फिर सिंध में एक क्रेडिबल इत्तेहाद हो सकता है जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सामने अपने उम्मीदवार खड़े करे और उनके खिलाफ इलेक्शन कंटेस्ट करे। तो असल में जो आज हम सख्ती देख रहे हैं बयानात में, वो सिंध की सफबंदी की वजह से है, वरना जाहिर है अगर उन्होंने भी तो पंजाब में तशरीफ लाए हैं, मोस्ट वेलकम, आए, लड़ें। और मैं जरदारी साहब का ही लफ्ज इस्तेमाल करूंगा कि जमहूरी मुकाबला करें। तो उन्होंने हमारे खिलाफ यहाँ इंतखाब लड़ना है, हर सीट पर कंटेस्ट करना है, लेकिन अपने रिकॉर्ड पर आए। ये जो गुफ्तगू है, इससे जो मामलात इलेक्शन के बाद होने हैं या इलेक्शन तक हमें जाना है,
اس میں کوئی مدد نہیں ملتی۔ اچھا خرم صاحب، کیا آپ دونوں پارٹیوں کو، میں ایم کیو ایم اور مسلم لیگ نون کی بات کر رہا ہوں، کیا کسی نے ساتھ بٹھایا ہے؟ کیا کسی نے یہ بتایا ہے کہ فیوچر میں ساتھ چلنے کے لیے آپ کا اس وقت بیٹھنا ضروری ہے؟ یہ سوال اس لیے پیدا ہوا کہ جب بلاول بھٹو صاحب سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ جی ان دونوں پارٹیوں کو جلد معلوم ہو جائے گا، اور اس طرح ساتھ اگر بٹھایا جائے تو یہ ساتھ بہت عرصے چلتا نہیں ہے۔ تو یہ اتحاد کے معاملہ آیا کہاں سے تھا کہ آپ ایم کیو ایم کے ساتھ چلے جائیں، کہ جو کراچی کی پارٹی ہے، کہ جہاں ظاہر ہے کہ آپ کا چند علاقوں کے علاوہ کوئی بہت بڑا ووٹ بینک موجود نہیں ہے؟ سندھ کی اگر بات کی جائے، ٹھیک ہے کہ جی کوشش کر رہے ہیں میمن صاحب وہاں پر، بشیر میمن صاحب پر امید بھی ہیں، جی ڈی اے نے ٹف ٹائم بھی دیا ہے ماضی میں، لیکن اس اتحاد میں کہیں پر کچھ ایسا ہے کہ کسی نے آپ کو لائن دی ہو کہ ساتھ بیٹھ جائے؟ جی، اس اتحاد کے پیچھے سب سے بڑی اہم جو پیش رفت ہے وہ 16 ماہ کی حکومت ہے، جس میں شہباز شریف کو بطور وزیر اعظم، لیکن جو باقی 14 جماعتیں تھیں بشمول پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم، ان کا مکمل اعتماد حاصل رہا، کابینہ میں بھی سپورٹ ملی، پارلیمان میں بھی سپورٹ ملی۔ تو وہ ایم کیو ایم آپ کو پتا ہے کہ مختلف ادوار میں مختلف حکمران جماعتوں کے ساتھ ہو رہے ہیں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ایک سے زائد دفعہ رہے ہیں اتحاد میں، لیکن ان کا جو فوکس ہے وہ کراچی شہر پر ہوتا ہے۔ میں اگر آپ کے ناظرین کو یاد کرا دوں کہ جب ابھی مارچ 2022 میں بھی تحریک عدم اعتماد کے دوران بھی ایم کیو ایم کے پیپلز پارٹی سے ہی تحفظات، کیونکہ سندھ میں حکومت اگر ان کی بنتی ہے اس وقت بھی تھی، تو ان کو کراچی کے حوالے سے ایشوز رہتے ہیں، مثلا ان کی جو مقامی لوکل گورنمنٹ میں جو میئر الیکٹ ہوئے تھے ان کے پاس وہ وسائل اور اتھارٹی اویلیبل نہیں تھے، ان کا ایک کلیش رہتا تھا۔ تو میں تو اسے اس نظر سے دیکھوں گا کہ ایک خوشگوار تجربہ ہوا سب جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنے کا، اور اصل میں اس کا فوکس وہ ہے کہ ایم کیو ایم کی بھی خواہش ہے کہ جتنا شہباز شریف نے اپنے دور حکومت میں جب وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے، جس طرح پنجاب میں اور لاہور میں، پنجاب کے بڑے شہر جیسے میرا شہر گوجرانوالا ہے، ملتان میں، راول پنڈی میں ایک بڑی فقید المثال انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کی تھی، تو کراچی بھی اسی کا خواہاں ہے۔ وہ کراچی میں بھی ایک بڑی شدید خواہش ہے کہ کراچی کا انفراسٹرکچر بھی اس لیول کا ہو جو ہمیں پنجاب کے مختلف شہروں میں دیکھنے میں ملتا ہے۔ تو وہاں یہ بھی خواہش ہے کہ اگر کوئی ایسا ہمارا اتحاد لانگ ٹرم ہو جس کے ذریعے کراچی کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس کو تیز تر کیا جا سکے، تو یہ بھی اس کے پیچھے ایک فیکٹر۔ تو پیپلز پارٹی کے جو بنیادی حلقے ہیں جو اندرون سندھ کے نام سے جس کو ہم سمجھتے ہیں، تو وہاں پر بھی آپ کا دیگر پارٹیوں سے رابطہ ہے؟ کوئی بڑا اتحاد جس طرح سے آپ نے تذکرہ کیا، لیکن آپ تھوڑا سا بتا کر آگے نکل گئے کہ جی ڈی اے کے ساتھ کوئی بات چیت آپ کی چل رہی ہے، پیر صاحب پگارا ہیں یا وہاں پر دیگر پارٹیاں ہیں، تو ان کے ساتھ بھی کوئی بات چیت چل رہی ہے کہ آپ جو ہے وہ بڑے کسی اتحاد کا حصہ بنے جو اندرون سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف ہو؟ جی، اگر اتحاد نہیں بھی ہے تو بشیر میمن صاحب بہت ہی ایک معزز اور ویل ریسپیکٹڈ شخص ہیں، اور ظاہر ہے اندرون سندھ سے ان کا تعلق ہے، سندھ میں رہنے والی تمام جماعتوں سے اور لیڈران سے ان کے سابق ماضی میں بھی رابطے رہے ہیں، ابھی پھر ہوں گے، تو وہ اس پر بات کریں گے کہ اگر کوئی اتحاد کی صورت ہونی ہے، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی صورت ہونی ہے، لیکن بہرحال کوشش تو سب جماعتوں کی ہونی چاہیے کہ وہ چاروں صوبوں میں انتخابات لڑیں۔ تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ کہیں کہ یہاں تک تو آپ کی حد ہے تو اس کے آگے آپ انتخاب نہیں لڑ سکتے۔ میں پھر کہوں گا جس طرح ہم ویلکم کرتے ہیں کہ پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی انتخاب لڑنا چاہتے ہیں، اسی طرح ان کو ہمیں بھی ویلکم کرنا چاہیے کہ ہم بھی سندھ میں انتخاب لڑیں، چاہے اتحاد کی صورت میں، چاہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی صورت میں، اور جو مقابلہ ہے وہ ریکارڈ پر کریں، ڈیولپمنٹ کا کریں، آنے والے جو اگر ان کے پاس بہتر پروگرام ہے پاکستان کے لیے اس پہ کریں، کیونکہ ہمارا تو یہی دعویٰ ہے کہ ملک کو آگے لے جانے کے لیے نواز شریف سے بہتر پروگرام کسی کے پاس نہیں ہے اور نہ ہی کوئی ایسا ریکارڈ ہے۔ تو ملک کو آگے لے جانے کی بات آپ نے خرم صاحب کی، لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہو رہی ہے، لیکن ایک بریک کے بعد آئیں گے تو خرم دستگیر خان صاحب سے پوچھیں گے کہ لیول پلینگ فیلڈ پیپلز پارٹی آپ سے مانگ رہی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے صدر جو ہیں تو پاکستان کے صدر، لیکن پاکستان تحریک انصاف سے ان کا ماضی میں تعلق تھا، انہوں نے وزیر اعظم پاکستان کو، نگران وزیر اعظم کو ایک خط لکھا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے۔ پھر خورشید شاہ صاحب نے بھی کہا کہ لیول پلینگ فیلڈ ہمیں بھی چاہیے، ہمیں کبھی آج تک مل نہیں سکی۔ انہوں نے تذکرہ کیا کہ اس وقت بھی ایوان وزیر اعظم کو وہی لوگ چلا رہے ہیں جو آج سے چند ماہ پہلے تک چلا رہے تھے۔ بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں۔